नाज़रीन, इजरायली मीडिया ने कहा है कि अगर जंग होती है तो हिजबुल्ला सैकड़ों रॉकेट्स और ड्रोन्स है वो इसराइल पर फायर कर सकती है। हिजबुल्ला के पास ये कैपेबिलिटी है। और इस जंग के हवाले से जो फैसला है वो नेतन्याहू और जो ट्रंप की मुलाकात है उसमें हतमी तौर पर होने जा रहा है। ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अहम तरीन दौरे पर रशिया में मौजूद हैं और बेलारूस का उन्होंने दौरा किया है। सिक्योरिटी, ट्रेड, सैंक्शंस, ईरान जंग जो इसराइल ने हमला किया और मजीद जो करने का इरादा रखता है, ये सारा डिस्कस किया जा रहा है। और ईरान और रशिया जो है उन्होंने आज एक इंटरनेशनल ग्रुप एस्टैब्लिश करने का अनाउंसमेंट किया है जो वेस्टर्न सैंक्शन से फाइट करने में अहम किरदार अदा करेगा। यानी ये मुल्क जो है वो तमाम इकदामात उठा रहे हैं जो मल्टी पोलर वर्ल्ड ऑर्डर के लिए जरूरी है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो वेस्टर्न सैंक्शंस हैं उनसे कैसे बचा जा सकता है और उनको कैसे नाकाम किया जा सकता है। तो नए तिजारती रास्ते, नया फाइनेंशियल सिस्टम, मल्टी करेंसी के अंदर जो है वो ट्रेड, और आज ये एक इंटरनेशनल ग्रुप जो वेस्टर्न सैंक्शन को इवेड करने में किरदार जो है वो अदा करेगा। तो इस पर हम बात करेंगे। इजरायली लॉबी जो है वो पूरी तरह से ट्रंप की खुशामद में और ट्रंप को खुश करने के अंदर लगी हुई है। और अब इजरायली लॉबी ट्रंप को इनकरेज कर रही है कि वो थर्ड टर्म के अंदर भी आए और एक बार फिर यानी जो अगला इलेक्शन है वो लड़े। हालांकि अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये सिर्फ 2 ही मरतबा आप सदर बन सकते हैं और आज तक कोई भी ऐसा सदर नहीं है 3 मरतबा बना हो, लेकिन वो ट्रंप को कह रहे हैं क्योंकि ट्रंप जो है वो उनको बहुत ज्यादा सूट करता है। तो अब वो कह रहे हैं कि हम हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर्स मजीद देंगे अगर आप इलेक्शन लड़ेंगे और पूरी कैंपेन आपकी जो फंड करेंगे। लेकिन अमेरिकन पॉलिटिक्स जो है वो पूरे तरीके से बदल चुकी है और फिर जो यंग अमेरिकन हैं वो एक बहुत बड़ा यानी कि जो उनका स्टांस बदला है इसराइल के हवाले से। और इजरायली लॉबी पूरा जोर लगा रही है इस नैरेटिव को दोबारा से इसराइल के हक में शिफ्ट करने के लिए, लेकिन वो फेल होती हुई जब नजर आ रही है। तो ये उनकी कोशिशें हैं, लेकिन अमेरिका में जो हकायक लोगों के ऊपर खुल चुके हैं इसराइल के हवाले से वो दोबारा रिवर्स होने वाले नहीं हैं। लेकिन वो अपना जोर पूरा लगा रहे हैं, सोशल मीडिया को कंट्रोल करने से लेकर और बहुत कुछ वो कर रहे हैं। अच्छा, वेनेजुएला के हवाले से एयरलाइंस को नई जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो अनाउंस की गई हैं। लैटिन अमेरिका के अंदर मजीद मुल्कों के अंदर मुख्तलिफ ग्रुप्स को जब वो टेररिस्ट डिक्लेयर किया जा रहा है ताकि वहां पर मजीद जो कार्रवाइयां हैं उनको लिजिटिमेट करार दिया जा सके। बेलारूस के सदर ने कहा है कि अगर यूक्रेन किसी पीस डील पर एग्री ना हुआ तो आने वाले टाइम में वो यूक्रेन को ही कोलैप्स होता हुआ देख रहे हैं। यानी यूक्रेन की आर्मी जो है वो इस वक्त मुश्किल तरीन सूरत हाल के अंदर है, फ्रंट लाइन बहुत ही मुश्किल तरीन सूरत हाल के अंदर है और विल टू फाइट जो है वो तेजी के साथ कम हो रही है। तो ओवरऑल यूक्रेन ही कोलैप्स कर जाएगा, ये बेलारूस के सदर जो है वो कह रहे हैं। तो ये तमाम सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले इसराइल का एक बड़ा मीडिया हिजबुल्लाह के हवाले से जो रिपोर्ट शेयर कर रहा है, हिजबुल्लाह की जंग जो जारी है लेकिन एक ऑल आउट वॉर के अंदर किसी भी वक्त तब्दील हो सकती है। और वैसे भी जो हमने पिछली वीडियो में पूरा एक्सप्लेन किया कंप्रीहेंसिव मंजरनामा कि आने वाला टाइम जो है वो बहुत सारी जंगों का है, क्योंकि इसराइल किसी भी मीनिंगफुल और पीसफुल इकदाम के लिए राजी नहीं है। तो इसराइल एक्सपेक्ट के हिजबुल्लाह हंड्रेड्स ऑफ रॉकेट्स और ड्रोन्स कई दिनों तक इसराइल पर फायर कर सकती है अगर जंग छिड़ती है। यानी उसके पास इतना स्टॉकपाइल है कि वो कई दिनों तक, हफ्तों तक इसराइल के ऊपर ड्रोन्स, रॉकेट्स और मिसाइल जो फायर करते रहेंगे। और फिर उन्होंने कहा कि इसराइल जो है वो एक फुल स्केल जंग नहीं छेड़ेगा जब तक कि ट्रंप की मुकम्मल अप्रूवल नहीं होगी, एंड विल नॉट एस्केलेट बिफोर द एंटिसिपेटेड नेतन्याहू एंड ट्रंप मीटिंग। और जो सूरत हाल है जो जिसमें हमले जारी हैं, लेकिन ये फुल स्केल सूरत हाल में तब्दील नहीं होगी जब तक नेतन्याहू और ट्रंप की मुलाकात नहीं हो जाती। और अगर ट्रंप जब तक अप्रूवल नहीं देते तब तक ये जंग नहीं होगी। तो मेरे ख्याल से इसका अप्रूवल जब वो हो जाएगा तो मना लेंगे वो। ट्रंप अगर नहीं भी माना हुआ तो मना लेंगे, ये बहरहाल अप्रूवल इसका हो जाएगा। सो लेबनान पर हमले जो है वो जारी हैं, 2 लेबनीज है वो मारे गए हैं। एक गाड़ी जो है सदरन लेबनान के अंदर उसको निशाना बनाया गया है। तो लेबनीज गवर्नमेंट जब वो अभी भी अनरियलिस्टिक अप्रोच ही को लेकर चल रही है। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स वॉच ये कह रहे हैं कि वहां पर जंगी जराइम इजराइल कर रहा है और लेबनीज गवर्नमेंट अपने ही लोगों पर इल्जाम लगा रही है और रीजनल कंट्रीज के साथ कॉपरेशन, ईरान के साथ इवन निगोशिएशन करने से भी इनकार कर रही है और इजराइल से निगोशिएशन करने के लिए भीख मांग रही है। लेबनीज गवर्नमेंट बाकायदा भीख मांग रही है कि इजराइल उनके साथ निगोशिएशन टेबल पर बैठ जाए और जो उनके मुल्क में जंगी जराइम कर रहा है, लेकिन ईरान के साथ वो निगोशिएशन टेबल पर भी बैठने के लिए तैयार नहीं है, जो सबसे बड़ा सपोर्टर है इजराइल की ऑक्यूपेशन को रोकने के लिए। उधर इजराइल ने जो है वो कनाडा से उनके पार्लियामेंट
کا ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا جو ویسٹ بینک کا دورہ کرنے جا رہا تھا, جن کے پاس باقاعدہ ویزاز تھے, لیکن ان کو روک لیا گیا, ٹھیک ہے نا, ان کے ویزاز ریووک کر دیے گئے. اسرائیل بارز کینیڈین ایم پیز فرام ڈپلومیٹک وزٹ ٹو آکوپائڈ ویسٹ بینک. تو یہ الٹیمیٹ لیول کی بدماشی ہے کہ وہ ویسٹرن جو پارلیمنٹیرینز ہیں, ایون اس سے پہلے کچھ امریکن سینیٹرز آئے تھے, ان کو بھی انٹر نہیں ہونے دیا گیا تھا, اور وہ غزہ کا بھی دورہ کرنے چاہ رہے تھے. تو یہ الٹیمیٹ لیول کی بدماشی ہے جس کا مظاہرہ اسرائیل کر رہا ہے, لیکن بہرحال ویسٹرن گورنمنٹ جو ہے اس حوالے سے خاموش ہے. ایران کے حوالے سے جو بڑی خبریں ہیں, ایک تو دیکھیں جو اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر بڑے اہم ترین جو 3 آئلینڈز ہیں, جن کے اوپر یو ہی کلیم کرتا ہے کہ یہ ان کے ہیں, لیکن ایران ان کو کنٹرول کرتا ہے اور ایران کہتا ہے یہ ہمارے ہیں. یہ ایک فالٹ لائن ہے. گلف اور ایران میں بہت سارے جو فالٹ لائنز ہیں جن کو اسرائیل ایکسپلائٹ کرتا ہے, ان میں سے یہ آئلینڈز جو ہیں یہ ایک فالٹ لائن ہے. تو اب یو ای اور سائپرس جہاں پر اسرائیل انوالو ہے اور سارا وہاں پر وہ اسلحہ دے رہے ہیں اور سپورٹ کر رہے ہیں, تو سائپرس کی اور یو ای کی ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ جو جاری ہوئی ہے, جس میں سائپرس نے کہا ہے, یعنی یو ای کے موقف کو انہوں نے سپورٹ کیا. تو اس پر ایران نے سائپرس کے انوائے جو ہیں ان کو سمن کیا, اسٹرانگ پروٹیسٹ کیا. ایران سمن سائپرس ایمبیسڈر اوور میڈلسم ریمارکس آن ایرانین آئلینڈ. آپ کہے کے لیے یہاں پر ٹانگ اڑا رہے ہیں, آپ کا کیا کام ہے ادھر, آپ کیوں ادھر کی سٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں, مطلب آپ جو ٹانگ اڑا رہے ہیں اس کا کیا تک بنتا ہے. تو انہوں نے فارمل ریٹن پروٹیسٹ جو ہے وہ سائپرس انوائے کو دیا, اور ایرانین گورنمنٹ نے اسٹرانگ آبجیکشن کی دا پرووکیٹو سٹیٹمنٹس. تو جو کہ ظاہر ہے یو ای کے بھی اسرائیل کے ساتھ ریلیشنز اور پھر اسرائیل کے سائپرس کے ساتھ, تو وہ ایک ہی پیج کے اوپر ہے. تو یہ ایک فالٹ لائن ہے یہ آئلینڈز, تو یہ بھی ریزالو نہیں ہو رہا ہے. اور جو یعنی ایران کے خلاف جو چاہتا ہے کہ ریجیم چینج ہو جائے, اس میں یہ بھی ایک انٹرسٹ ہے کہ پھر یہ آئلینڈز جو ہے وہ ان کے پاس آ سکتے ہیں. تو اس پر ابھی مسئلہ جو ہے ریزالو نہیں ہوا, بلکہ جی سی سی کی جو سٹیٹمنٹ آئی اس میں یہ تھا, پھر چائنا کی جو سٹیٹمنٹ آئی اس میں بھی یہ تھا, اور ابھی سائپرس کے ساتھ سٹیٹمنٹ. تو یہ ہفتے 10 دن بعد جب وہ سامنے آ جاتا ہے یہ والا ایشو. اور ان آئلینڈز کے اوپر ایرانی میڈیا نے لکھا ہے کہ ایران کے انسنکیبل کیریئرز, یعنی ایئر کرافٹ کیریئرز ہوتے ہیں نا, تو یہ بھی ایئر کرافٹ کیریئر جیسا ان کا رول ہے, لیکن یہ انسنکیبل ہیں, ان کو ڈبویا نہیں جا سکتا. ہاؤ پرشین گلف ٹرائیو, یہ 3 آئلینڈز ہیں. ٹرائیو آئلینڈز شیپ ڈیٹرنس ان اسٹریٹ آف ہرمز, یعنی اسٹریٹ آف ہرمز کو کنٹرول کرنے کے لیے ان آئلینڈز کا سب سے زیادہ کردار ہے. اور اسٹریٹ آف ہرمز ظاہر ہے کہ وہ گلوبل اکانومی کو متاثر کر سکتا ہے, تو اس طرح سے ان آئلینڈز کی اہمیت بہت بڑھ جاتی ہے. تو آج ایرانی میڈیا نے ان کو انسنکیبل کیریئرز قرار دیا ہے. ایران کے جرنلز نے کہا ہے کہ اگر جنگ چھڑتی ہے تو پھر انسین پاور دشمن دیکھے گا. enemy to face new dimension of Iran's power if war breaks out. وہ ڈائمینشن جو ابھی تک دشمن نے نہیں دیکھی پاور کی, وہ ڈائمینشنز ہم دکھائیں گے. ایران stands against hegemony seeking powers. IRGC کمانڈر, ایران ان طاقتوں کے خلاف کھڑا ہے جو ہیجمنی یعنی بدماشی جو کرتے ہیں, جو ہیجمنی چاہتے ہیں, ملکوں کو سبجوگیٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ایران کے فارن منسٹر جو ہے ناظرین بڑے غیر معمولی اور اہم ترین دورے پر ہیں. سب سے پہلے وہ بیلاروس پہنچے, اور ایران اور بیلاروس کی جو ریلیشنز ہیں وہ بہت زیادہ مضبوط ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایران اینڈ بیلاروس stress boosting security cooperation. The importance of strengthening cooperation in various fields including security area. اور یہ دیکھیے بڑی امپورٹنٹ بات ہے, دونوں نے ڈسکس کیا, ایران کے فارن منسٹر نے اور بیلاروس کی لیڈرشپ نے, کہ ریلیشنز کو بڑھایا جائے گا لائک مائنڈڈ جو کنٹریز ہیں. دیکھیں یہ اسی ملٹی پولر ورلڈ آرڈر کے تناظر میں کہ جو لائک مائنڈڈ, یعنی بیلاروس بھی سامراج سے لڑ رہا ہے, ایران بھی, اور بیلاروس بھی اسرائیل کے خلاف, اور ایران بھی یعنی ان کی جو کاروائیاں ان کے خلاف کھڑا ہے. تو لائک مائنڈڈ گروپس کے درمیان تعلقات کو اور مضبوط کیا جائے گا. اینڈ انڈیپینڈنٹ ڈیولپنگ کنٹریز, انڈیپینڈنٹ ڈیولپنگ کنٹریز, لیکن جو لائک مائنڈڈ ہیں, جو سیم آئیڈیالوجی رکھتے ہیں, جو ویسٹ کی ہیجمنی کے خلاف کھڑے ہیں, ان کے ساتھ یہ سارا جو گروپ ہے, یعنی یہ ممالک اپنے تعلقات کو مضبوط کریں گے. ایران کے فارن منسٹر نے ڈیورنگ دا میٹنگ بیلاروس کی جو پوزیشن ہے اس کو شکریہ ادا کیا, اور اس پر پریز کیا کہ جب ایران پر امریکہ اور اسرائیل کا اٹیک ہوا تو بیلاروس نے ایران کا ساتھ دیا. اس پر ایران نے ان کا شکریہ ادا کیا. بہت زیادہ یعنی سیکیورٹی میں, ٹریڈ میں, سینکشنز کو ایویڈ کرنے میں, کیونکہ بیلاروس بھی یہ سارا کچھ فیس کر رہا ہے, سینکشنز ہیں, بہت کچھ ہے ان کے خلاف, ایک پوری
रिजीम चेंज की वॉर जैसे ईरान के खिलाफ जारी है वैसे ही बेलारूस के खिलाफ भी जारी है। तो दोनों मुल्कों के दरमियान जो ताल्लुकात है वो तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। इस वक्त ईरान के फॉरेन मिनिस्टर जो है वो मॉस्को के अंदर मौजूद हैं और रशिया के फॉरेन मिनिस्टर के साथ उनकी मुलाकात हुई है और अभी कुछ देर पहले ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है जिसमें बहुत सारी चीजें हुई हैं और कोऑपरेशन जो एग्रीमेंट्स है उन्होंने साइन किए हैं। और साथ जो इंपॉर्टेंट बात है कि एक इंटरनेशनल ग्रुप इस्टेब्लिश करने का उन्होंने ऐलान किया है जो सैंक्शंस को इवेड करने में, देखें ये सैंक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले सैंक्शंस ही वो टूल हैं जो मुल्क को कमजोर करती हैं। जिन जिन मुल्कों पर जंगें अमेरिका ने, वेस्ट ने मुसल्लत की हैं, इजराइल ने, उन पर पहले सैंक्शंस ही लगाई गई हैं और इनके बहुत सारे ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट आई थी और वो हमने आपके साथ शेयर भी की थी कोई 8-10 महीने कबल, जिसमें ब्लूमबर्ग ने ये रिपोर्ट किया था कि सैंक्शंस के नतीजे में उतनी ही हलाकतें होती हैं जितना किसी जंग के नतीजे में होती हैं, क्योंकि जो गुर्बत बढ़ती है, जो बाकी मसाइल हैं, ठीक है ना, तो उतनी ही हलाकतें हो सकती हैं जितनी किसी जंग के नतीजे में होती है। ये सैंक्शंस इतनी खौफनाक हैं। तो रशिया के फॉरेन मिनिस्टर सर्जेई लैवरोव एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में ईरान के फॉरेन मिनिस्टर के साथ इन मॉस्को में कहा कि रशिया और ईरान ने एग्री कर लिया है कि वो इस्टेब्लिश करेंगे एक इंटरनेशनल ग्रुप टू काउंटर इलीगल यूनिलैटरल सैंक्शंस। इलीगल यूनिलैटरल सैंक्शंस को ये इंटरनेशनल ग्रुप जो है वो कन्फ्रंट करेगा। अब इसका क्या ढांचा होगा, मुल्क इसमें शामिल होंगे, ये कोई बॉडी होगी, ऑर्गेनाइजेशन होगी, ये सामने आएगा, लेकिन उन्होंने एक यानी इंस्टीट्यूशंस में वो इसको ढाल रहे हैं। तो ये जो तिजारती, देखिए सैंक्शंस आपकी तिजारत को रोकती है ना, तरक्की को रोकती है, तो इसके लिए बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर भी खड़ा किया जा रहा है। जैसे इंडिपेंडेंट ट्रेड रूट्स होंगे तो वेस्टर्न सैंक्शंस क्या कर लेंगी, और ट्रांजैक्शन के लिए आपका अपना सिस्टम मौजूद है, आप अपनी करेंसी में कर रहे हैं, तो फिर वेस्टर्न सैंक्शंस क्या कर लेंगी। ऑलरेडी ये सैंक्शंस वो नताइज तो हासिल नहीं कर सकी हैं जैसा ये करना चाह रही थी, जैसा ये रशिया को कोलैप्स कर देना चाहते थे, और उनकी वेल्थ का एक बहुत बड़ा हिस्सा इन्होंने फ्रीज भी कर लिया और ऊपर से सैंक्शंस भी लगा दी। तो भी रशिया तो आगे बढ़ रहा है। इसी तरह ईरान कोलैप्स नहीं हुआ, इसी तरह नॉर्थ कोरिया कोलैप्स नहीं हुआ, इस तरह वेनेजुएला कोलैप्स नहीं हुआ। तो जो सैंक्शंस की ताकत ये समझते थे ऑलरेडी वो उतनी तो सामने नहीं आ सकी। तो मजीद ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर अब खड़ा किया जा रहा है या जिस तरह से कोऑपरेशन बढ़ रहा है, ये सैंक्शंस की जो बची कुछ ताकत है उसको भी खत्म कर देगा। अरगची एंड लेवरोव साइन अ कोऑपरेशन डॉक्यूमेंट इन मॉस्को। 3 ईयर का एक कोऑपरेशन रोड मैप कि कैसे स्ट्रेटेजिक टाइज को सॉलिडिफाई करना है, ये इसमें तय हुआ है। तेहरान एंड मॉस्को टाइज एक्सपेंडिंग दे शेयर स्टांसेस, मतलब मुख्तलिफ इश्यूज पर उनका जो नुक्ता नजर है वो एक है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात होती है। ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने रशिया के एक बड़े न्यूज़पेपर के अंदर ओपेड भी लिखा है। ओपेड जो है वो यानी किसी ऑफिशियल की जानिब से, किसी पब्लिक फिगर की जानिब से लिखा जाता है। ये यानी कि अपनी जो ओपिनियन है रिलेशंस के हवाले से वो उसमें लिखी जाती है, और ये यानी डिप्लोमेसी का एक अहम हिस्सा है। चाइना के प्रेसिडेंट जो है वो जब वियतनाम गए तो उन्होंने उनके न्यूज़पेपर में ओपेड लिखा, तो ये मतलब होता है। तो जिस दिन वो पहुंचे हैं आज, तो आज ही ये शाया हुआ है। सो ईरान एंड रशिया स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बेसिस फॉर मल्टीलेटरल ऑर्डर, यानी हमारी जो पार्टनरशिप है उसकी बेसिस क्या है, मल्टीलेटरल ऑर्डर, नई दुनिया, नया ऑर्डर, वेस्टर्न हेजेमनी नहीं, नया जो ऑर्डर है ये हमारे ताल्लुकात की बेसिस है कि हम इस डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं। स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो कि इस बुनियाद पर है कि हम एडवांस कर सके, आगे यानी बढ़ सकें, एक नया इंसाफ पर मुबनी जस्ट एंड जेन्युइनली मल्टीलेटरल वर्ल्ड ऑर्डर, अमेरिका की यूनिपोलर वर्ल्ड ऑर्डर से निकलकर एक मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो उसकी तरफ हम जा सके। हमारा जो कोऑपरेशन है उसकी असल बुनियाद ये है, हम इसलिए एक साथ मिलकर जो वो चल रहे हैं। यानी एक होता है ना भाई हम तिजारत कर रहे हैं, हम असलिया ले रहे हैं, नहीं, ओवरऑल सबसे बड़ी बात यह है कि हम एक नया ऑर्डर दुनिया में ला रहे हैं। ये हमारी सबसे बड़ी बुनियाद है एक साथ चलने की, हमारे ताल्लुक की। सो इसमें ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने लिखा कि इस वक्त जो लेवल है रशिया और ईरान के रिलेशंस का, उसमें पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और ह्यूमैनिटेरियन कोऑपरेशन जो है वो बहुत ज्यादा यानी उसमें तेजी आ रही है। डीप रूटेड और मल्टी लेयर हमारे ताल्लुकात हैं, सिक्योरिटी में, ट्रेड में, न्यूक्लियर कोऑपरेशन में, एग्रीकल्चर में, मेडिकल के अंदर, ठीक है ना, ये सारी चीजें हैं। और उन्होंने कहा कि हमारी शेयर्ड अंडरस्टैंडिंग्स हैं कि कैसे प्रोफाउंड ट्रांसफॉर्मेशंस इन द इंटरनेशनल सिस्टम्स हो रही हैं। एक ही नुक्ता नजर होना बहुत जरूरी है ना डिफरेंट चीजों के ऊपर, तो हमारे शेयर्ड अंडरस्टैंडिंग्स हैं
جیسے پیوٹن نے کہا کہ ہمارے فارن منسٹر جب وہ مسلسل رابطے میں ہیں تمام ایشوز کے اوپر، تو ہمارا جو تعلق ہے وہ کسی شارٹ ٹرم کنسیڈریشنز کے اوپر نہیں ہے، بلکہ یہ ایک لانگ ٹرم تعلق ہے، اور اس کی ہسٹوریکل اور جیو پولیٹیکل ٹائز اس میں موجود ہیں، اور جو کمپلیکس ریجنل یعنی مڈل ایسٹ کا جو کمپلیکس منظرنامہ ہے اور جو گلوبل ڈیولپمنٹس ہیں، تو اس سارے تناظر میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ چائنا جو ہے وہ اس کا بڑا پاورفل سٹانس سامنے آیا ہے، ہر خاص ٹائم پر سامنے آیا ہے، جو رشیا کے فروزن ایسٹس ہیں اس کے حوالے سے سامنے آیا ہے، ایک ایسے وقت میں جب یہ ایسٹس یورپ استعمال کرنے کی طرف بڑھ رہا ہے، کیونکہ اب یعنی پیسے دینے ہیں یوکرین کو، اگر جنگ جاری رکھنی ہے تو پیسے کہاں سے دیں گے، تو وہ رشین ایسٹ سے دینے ہیں، تو وہ استعمال کرنے کا وقت آ گیا یا پھر جنگ رکے گی۔ تو اس پر چائنا کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ چائنا اپوز کرتا ہے کسی بھی اس طرح کے اقدام کو، رشیا کے ایسٹس کو استعمال کرنے پر۔ چائنا اپوز یوز آف فروزن رشین ایسٹس بائی یورپی یونین، رشیا کا میڈیا اس کو کر رہا ہے۔ چائنا اپوز یونیلیٹرل سینکشنز اینڈ EU یوز آف فروزن رشین ایسٹس، یعنی دیکھنا بڑے خاص ٹائم کے اوپر ان کا یہ سٹانس سامنے آیا ہے، جب وہ استعمال کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں تو چائنا نے خبردار کیا کہ یہ رشیا کا پیسہ استعمال نہ کرنا، امپورٹنٹ بات ہے نا۔ تو حالانکہ یہ ایشو تو کب سے چل رہا ہے، چائنا کی آج سٹیٹمنٹ ہے۔ بیلاروس کے جو صدر ہیں، بڑی اہم ترین ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، لوکاشینکو وانس کہ یوکرین میں کولیپس وداؤٹ ارجنٹ پیس ڈیل، یوکرین جو ہے وہ کولیپس ہی کر جائے گا، یعنی سرنڈر ہو جائے گا نا۔ اس وقت یوکرین کی صورتحال بہت زیادہ ڈیمیجنگ ہے، ول ٹو فائٹ نہیں ہے، فرنٹ لائن کے اوپر آرمی بڑی کمزور اور مشکل پوزیشنز کے اندر موجود ہے، اور رشیا غالب ہے، ان کا مورال بہت ہائی ہے، وہ آگے بڑھ رہے ہیں، تو یہ کسی وقت مکمل کولیپس ہو، یعنی یوکرین کی فوج نے مکمل ہتھیار ڈال دیے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ لوکاشینکو بیلاروس کے صدر کہہ رہے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں جلدی جلدی پیس ڈیل کر لو، اس سے پہلے کہ سارا یوکرین ہی کہیں کولیپس نہ کر جائے۔ تو اسی درمیان اسرائیلی لابی جو ہے وہ یہ ٹرمپ کو انکریج کر رہی ہے کہ آپ تیسری دفعہ صدر کیوں نہیں بنتے، آپ کیا زبردست آدمی ہیں، کیا زبردست آپ کی پرفارمنس ہے، تو آپ ذرا آئے نا تو تیسری دفعہ صدر بنے۔ حالانکہ یہ کانسٹیٹیوشن میں اجازت نہیں ہے، لیکن اسرائیلی لابی کہہ رہی ہے نہیں اجازت ہے، آپ آئیں۔ اور ایک ہنوکا جو ان کا جو ان کی ریلیجیس جو ان کا ایونٹ ہے، یہ بیسیکلی جو سیکنڈ ٹیمپل جب بنایا گیا تو اس حوالے سے یہ ہنوکا کی سیلیبریشن ہوتی ہے، تو اس کا اہتمام کیا گیا۔ اس ایونٹ میں ٹرمپ انوائٹڈ تھے، اور جو باقی بڑی لابی کے لوگ ہیں، جس میں مریم ایڈلسن ہے جو سب سے بڑی لابیسٹ ہیں، تو وہ موجود تھی، اور انہوں نے پبلکلی کہا کہ آپ تیسری دفعہ لڑیں۔ پرو اسرائیل ڈونرز ارج ٹرمپ ٹو سیک انکانسٹیٹیوشنل تھرڈ ٹرم، لیکن ایرانی میڈیا لکھ رہا ہے کہ انکانسٹیٹیوشنل مطلب وہ کانسٹیٹیوشن میں اجازت نہیں ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں آپ لڑیں۔ تو پرائیویٹلی بھی ٹرمپ کو انکریج کیا جا رہا ہے، اور اب پبلکلی بھی انہوں نے کہا ہے کہ آپ 4 سال کے لیے مزید یعنی آئیں اور تھرڈ ٹرم کے لیے آپ لڑیں، اور ہم لیگیلٹی جو ہے وہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ یہ پاسبل ہے اور یہ سارا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ میں $250 ملین اور دوں گی آپ کو آپ کی اگلی کیمپین کے لیے، اگر آپ تھرڈ ٹرم کے لیے لڑتے ہیں تو $250 ملین میں اور دوں گی۔ اس سے پہلے مریم ایڈلسن جو ہے یہ $106 ملین دے چکی۔ یہ مریم ایڈلسن وہ ہے جس نے گولان ہائٹس کو ریکگنائز کروایا، جس نے یروشلم کو ریکگنائز کروایا، یہ سب سے بڑی ڈونر ہے، ٹھیک ہے نا، بڑی پاورفل۔ تو اس نے کہا میں $250 ملین اور دوں گی کیمپین کے لیے اگر آپ تھرڈ ٹرم کے لیے لڑتے ہیں۔ اچھا، بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، ٹرمپ نے جو وہاں پر تقریر کی، انہوں نے کہا کہ اسرائیلی لابی اس وقت کمزور ترین پوزیشن میں ہے اور مجھے اچھا نہیں لگتا۔ یعنی یہ عجیب بات ہے کہ ایک امریکہ کا صدر وہ مطلب اس کو یہ اچھا نہیں لگ رہا کہ اسرائیلی لابی جو کہ غیر ملکی لابی ہے، جو امریکن مفادات کے خلاف کام کرتی ہے امریکن ایکسپرٹس کے مطابق اور لا میکرز کے مطابق، تو ٹرمپ کو اچھا نہیں لگ رہا کہ وہ کمزور ہو گئی ہے۔ اس نے کہا the most powerful lobby امریکہ میں کون سی تھی؟ اسرائیلی لابی، اٹس ناٹ دیٹ وے اینی مور، اب یہ اتنی پاورفل نہیں ہے۔ اور ٹرمپ نے کہا کہ یہ جو کانگریس ہے یہ بھی اینٹی سیمیٹک ہو رہی، اور اس نے کہا کہ یہ جو پروگریسو ڈیموکریٹس ہیں یہ اینٹی سیمیٹک ہو رہے ہیں، یعنی وہ یہ کہہ رہا ہے کہ چونکہ اسرائیل کے اوپر وہ تنقید کر رہے ہیں جس طرح سے ممدانی نے الیکشن جیتا، وہ کہہ رہے ہیں ڈیموکریٹ جو ہے اور کانگریس جو ہے وہ اینٹی سیمیٹک ہو رہی ہے، اندازہ کریں۔ تو بہرحال یہ ایک نیریٹو وار ہے جو اسرائیل امریکہ میں ہار چکا ہے اور یورپ کے اندر ہار چکا ہے، اور جو ینگ امریکنز ہیں وہ بالکل ان کے سامنے حقیقت آ چکی ہے۔ اس لیے نتنیاہو روز بیٹھ کر انٹرویوز بھی دیتا ہے، انفلوئنسرز کو بہت پیسے بھی دیے جا رہے ہیں، بہت کچھ کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دیکھیں گے کہ اس کا الٹیمیٹ ریزلٹ کیا آئے گا۔ لیکن وینزویلا کے حوالے سے ایئر لائنز کو نئی احکامات جاری کیے گئے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی سچویشن اچھی نہیں ہے، اور اس طرف جب وہ وینزویلا کی طرف کوئی ایئر لائنز جب وہ فلائی نہ کرے،
تو پہلے بلاکیڈ اور اب یہ ایئر لائنز، مطلب تیزی آ گئی ہے. اور مارکو روبیو نے کولمبیا کے اندر کچھ گروپس ہیں ان کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کیا کولمبیا کے اندر. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ اگلا نشانہ کولمبیا ہوگا. تو کولمبیا میں بھی ایک گراؤنڈ بنایا جا رہا ہے، وہاں پر ٹیررسٹ ہیں، وہاں پر یہ ہے، وہاں پر. تو بہرحال یہ کافی سنجیدہ اور خوفناک صورتحال ہے. یہ آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.